बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक भिखारी का कुत्ता मौत के करीब था। इसका मालिक साथ बैठा रो रहा था। भिखारी के आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। इसकी हिचकियां थमने को नहीं थीं। ये कुत्ते के गम में अपने आंसू बहाए जा रहा था और साथ ही ये अल्फाज दोहरा रहा था कि मेरे ऊपर तो आसमान टूट पड़ा है। मैं कहाँ जाऊं, किधर जाऊं, किसको सुनाऊं अपनी दर्द भरी दास्तान। मैंने इसे लाडो प्यार से पाला है, अब ये मरने वाला है। हाय, इसको बचाने के लिए कौन सा काम करूं कि इसकी जान बच जाए। अलगर्ज ये ऊंची ऊंची आवाजें मारकर ऐसे रो रहा था जैसे इसकी आवाज में दर्द हो। इसकी आवाजें थमने का नाम नहीं ले रही थीं। इसके करीब से एक आदमी का गुजर हुआ। आदमी ने देखा कि भिखारी काफी देर से रो रहा है। ये आदमी इसके पास चला आया। इसके साथ आकर कहने लगा कि भाई, मैं तुम्हें काफी देर से देख रहा हूँ कि तुम ज़ारो कतार रोए जा रहे हो। आखिर वजह क्या है? भिखारी कहने लगा कि मेरा कुत्ता मौत के करीब है और ये मरने वाला है। इसने सारी जिंदगी मेरी खिदमत की है, मेरे घर की हिफाजत करता रहा। ये सारी रात मेरे घर की हिफाजत में मसरूफ रहा। मजाल जो कोई परिंदा भी इसकी मौजूदगी में मेरे घर में पर मार सकता। बड़ी बड़ी आंखों वाला ऊंचा कद, अगर ये भागे तो हरन भी पीछे रह जाए। इसके साथ ये वफादार और साबिर और खामोश रहने वाला भी है। ये मेरा हर कहना मानता है। आदमी ने कहा कि आखिर वजह क्या है कि ये मरने के करीब पहुंच चुका है। भिखारी कहने लगा कि भूख की वजह से ये मरने वाला है और मेरे पास इतना नहीं हो सका कि मैं इसको कुछ खिला पाता, क्योंकि मेरे पास इसको खिलाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब ये भूख की वजह से मरने वाला है। आदमी कहने लगा कि मैं समझा कि इसको कोई जख्म वगैरह होगा, पर ये तो बड़े दुख की बात है कि इस बेचारे की किसी ने मदद नहीं की और ना ही आपसे कुछ हो पाया। भिखारी कहने लगा कि काफी दिन हो गए हैं, इसको खाने को कुछ नहीं मिला, इसी वजह से ये आज अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। आदमी भिखारी को दिलासा देने लगा और इससे कहने लगा कि सब्र करो, अल्लाह ताला सब्र का फल देंगे। इसी दौरान इसको दिलासा देते हुए इस आदमी की नजर भिखारी की पीठ पर जा पड़ी। इसकी पीठ के ऊपर कोई चीज कपड़े में बंधी लटकी हुई थी। इस आदमी ने भिखारी से पूछा कि तुम्हारी पीठ के ऊपर क्या बंधा हुआ है? भिखारी कहने लगा इसके अंदर 2 रोटियां हैं। जैसे इस आदमी ने भिखारी की ये बात सुनी तो इसकी चीखें निकल गईं। ये भिखारी से कहने लगा, ऐ जालिम, तूने रोटियां बांध कर अपने पास रखी हुई हैं और इस बेचारे को कुछ नहीं खिला रहे हो, जिसने तुम्हारे साथ सारी जिंदगी वफादारी की है और आज वो मरने वाला है, वो भी भूख की वजह से, जबकि तुम्हारे पास रोटियां पहले से मौजूद हैं और तुम कह रहे हो कि ये भूख की वजह से मर रहा है। ये तुम कैसे जालिम शख्स हो? तुम्हें अल्लाह का खौफ नहीं है? तुम्हारे सामने ये तुम्हारा वफादार जानवर मर रहा है और तुम रोटियों को एक तरफ छुपा कर रखे हुए हो। तुम्हें अल्लाह से डरना चाहिए। यही ना हो कि इसका कहर तुम पर आ टूटे और तुम इस कहर की जद में आ जाओ। क्या तुम्हें इससे कोई प्यार नहीं है? तुम ऐसे ही खाली आंसू बहा रहे हो। इस आदमी की बातें सुनकर भिखारी कहने लगा कि प्यार व्यार अपनी जगह, मैं अगर इसको रोटी खिला दूं तो क्या पता मुझे शाम को रोटी मिलेगी या नहीं। इसको खिलाने के बाद मैं भूखा रह जाऊंगा, मेरा क्या बनेगा? इसलिए मैंने ये रोटियां अपने लिए संभाल के रखी हुई है कि जरूरत पड़ने पर खुद खा सकूं। अलबत्ता मेरे पास आंसू तो मुफ्त में थे, इसलिए मैंने सोचा कि इसके गम में आंसू ही बहा दूं। ये आदमी भिखारी से कहने लगा कि अरे जालिम, क्या आंसू ऐसे ही कोई आम सी चीज है? ये तो तब आते हैं जब आपका दिल भर आए। ये तो एक खून की कीमत है जो आंखों से आंसू बनकर बहते हैं। अरे जालिम, खून की कीमत खाक के बराबर कैसे हो सकती है? तुम्हें अल्लाह ताला को इसे भूखा मारने पर हिसाब देना पड़ेगा और तुम इस जानवर की वजह से सख्त हिसाब किताब की लपेट में आ सकते हो। इसलिए डरो उस वक्त से जब तुम पर इस जानवर की वजह से सख्ती की जाएगी। ये आम सी बात है, हर किसी की गली के बैर कुत्ते इस उम्मीद के साथ खड़े होते हैं कि कोई बंदा आकर इनको रोटी खिला देगा। वो आपके दरवाजे की राह देखते रहते हैं
کہ کب دروازہ کھلے گا جو ہمیں روٹی ڈال کر جائے گا، پر ہمارا جو معاشرہ بن چکا ہے یہ ان کو دیکھ کر ہی بھگا دیتا ہے، جبکہ یہ تو بے زبان جانور ہیں۔ آپ کے گھر کے اندر روٹی ایسے ہی بچ کر سوکھ جاتی ہے، یہ پوری طرح سے ضائع ہو جاتی ہے، پر نہ ہی آپ پرندوں کو ڈالتے ہیں اور نہ ہی کسی گلی کے کتے کو ڈالتے ہیں۔ اگر آپ ان کو ڈال دیں تو اس سے وہ آپ کو دعائیں دیں گے اور اس کا اجر آپ کو اللہ تعالیٰ دیں گے۔ ایک گاؤں کے اندر دیہاتی آدمی رہتا تھا۔ ایک بار اس نے ارادہ کیا کہ نماز ادا کرنے کے لیے مسجد بنائی جائے تاکہ مسجد کے اندر نماز ادا کی جا سکے۔ اس نے اپنے بیٹوں کو اکٹھا کیا اور اکٹھا کر کے مسجد کی تعمیر کرنے لگا۔ کچھ دنوں تک مسجد کی تعمیر مکمل ہو گئی۔ جب مسجد کی تعمیر مکمل ہو گئی تو اس نے اپنے سارے بچوں کو اکٹھا کیا اور اپنے بچوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ ہم نے مسجد کی تعمیر مکمل کر لی ہے، اب مسجد کی لپائی باقی رہتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ مسجد کی لپائی جنت کی مٹی سے کی جائے۔ اب آپ لوگوں کو چاہیے کہ جنت کی مٹی لے کر آ جائیں جس سے مسجد کی لپائی کی جا سکے۔ آپ کے پاس کچھ ہی دنوں کا وقت ہے، جنت کی مٹی لے آئیں جس سے ہم مسجد کا کام مکمل کر لیں۔ اس کے سارے بچے مسجد کی لپائی کے لیے جنت کی مٹی ڈھونڈنے کے لیے پھیل گئے۔ اس کا ایک بچہ بیمار تھا اور وہ گھر پر رہ گیا۔ اس کے باقی سارے بچے کوئی ایک طرف تو کوئی دوسری طرف تو کوئی جنگل کے اندر چلا گیا اور جا کر جنت کی مٹی ڈھونڈنے لگے۔ کچھ دنوں بعد یہ خالی ہاتھ واپس لوٹ آئے اور آ کر باپ سے کہنے لگے کہ ہم جس جگہ پر گئے پر ہمیں وہاں پر جنت کی مٹی نہیں مل پائی، پتہ نہیں جنت کی مٹی کہاں پر ملے گی۔ باپ نے اس کے بھائیوں سے کہا کہ تمہارا چھوٹا بھائی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا کہ وہ گھر پر ہے۔ پھر اس نے اپنے ایک بیٹے کو کہا کہ جاؤ تم اپنے چھوٹے بھائی کو میرے پاس لے کر آؤ۔ اس کا ایک بیٹا اپنے چھوٹے بھائی کے پاس چلا آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا کہ ابو جان تمہیں بلا رہے ہیں اور وہ جنت کی مٹی کا ہر کسی سے پوچھ رہے ہیں کہ کون کون اپنے ساتھ جنت کی مٹی لایا ہے، پر ہم سب لوگ تو خالی ہاتھ آئے ہیں۔ کیا تمہیں جنتی مٹی ملی ہے؟ اگر مل گئی ہے تو ابو کے پاس لے چلو۔ یہ گھر سے اٹھ کر باپ کی طرف روانہ ہو گیا۔ باپ کے پاس حاضر ہوا تو اس کے باپ نے پوچھا کہ بتاؤ تم اپنے ساتھ جنت کی مٹی لائے ہو یا تم بھی اپنے بھائیوں کی طرح خالی ہاتھ واپس لوٹ آئے ہو؟ اس کے چھوٹے بیٹے نے جواب دیا کہ نہیں ابو جان، میں اپنے بھائیوں کی طرح خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹا ہوں، میں اپنے ساتھ جنت کی مٹی لایا ہوں۔ اس نے جمع کی ہوئی مٹی باپ کے سامنے رکھ دی۔ اس کا باپ کافی حیران ہوا کہ اس کے بھائی تو سارے خالی کے خالی ہاتھ واپس لوٹ آئے ہیں، پر یہ مٹی کہاں سے لے کر آ گیا؟ یہ اپنے چھوٹے بیٹے سے مخاطب ہو کر پوچھنے لگا کہ یہ مٹی تم کہاں سے لائے ہو؟ اس نے کہا کہ ابو جان میں گھر کے اندر ہی تھا، جیسا کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اس لیے میری ماں جہاں پر قدم رکھتی تھی تو میں وہاں سے مٹی اکٹھی کر کر کے جمع کرتا گیا اور یہ ساری کی ساری مٹی میں وہیں سے لے آیا ہوں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔